अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शिराज खान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम दी लंदन आई। आज हम गुफ्तगू करेंगे कि ईरान पर हमला क्या होगा, और अगर हमला होता है ईरान पर तो अमेरिका के इस हमले के मकासद क्या है, यानी अहदाफ क्या है। ये बहुत अहम सवाल है। और क्या अगर हमला होता है तो ईरान का रिएक्शन किस किस्म का होगा। ये भी सवाल है कि ईरान की फौज का क्या यानी रद्द अमल होगा। वेनेजुएला पर हमला इसी वजह से कामयाब हुआ क्योंकि उसकी फौज जो है उसका साथ छोड़ दी गई थी। जो प्रेसिडेंट है कहा जाता है, लेकिन अवाम में तो एक अपोजिशन है। मुजाहरे भी हुए, बहुत सारे लोग शहीद हुए या हलाक हो गए हुए या मारे गए मुजाहरों में। तो ये कहा जा रहा है कि कुछ एजेंट थे, कुछ प्लांटेड थे। लेकिन 12 लोग बड़ी तादाद में जो मुजाहरे हुए उसमें लोग मारे गए। ये तो बहरहाल कन्फर्म है। कोई 10,000 कहता है, कोई 20,000 कहता है, अपना अपना मगरबी मीडिया है, अपने अपने सोर्स है, कोई 32,000 तक बताते हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या अवाम और फौज अमेरिका का अगर कोई हमला होता है तो इन्वेंशन के खिलाफ के खिलाफ खड़े होते हैं या इसके हक में खड़े होते हैं। क्योंकि रजीम चेंज ऑब्वियसली एक ऑप्शन है। और इस पर हम आज तफसील से बात करेंगे। बरतानवी वजीर आजम के स्टार्मर 8 साल के बाद चीन का दौरा कर रहे हैं। और ये और बरतानिया की बड़े स्पेशल रिलेशनशिप है, बल्कि कजन हैं। और चूंकि सबसे पहले कनाडा के वजीर आजम ने चीन का दौरा किया और उसके बाद फिर दौरा कर रहे हैं। और ये बड़ी यानी अहम डेवलपमेंट है कि दुनिया में जो अलायंसेस इस तरह के हो रहे हैं। साथ में जो यूरोप ने इंडिया के साथ एक मायदा किया है, चूंकि डोनाल्ड ट्रंप जब से हुकूमत में आए हैं, जब से वो सदर बने हैं, उस वक्त से दुनिया पर एक उनने वॉर छेड़ दी है। कमजोर को दबाना, दूसरों पर अटैक करना और उन्हें ब्लैकमेल करना, तजारती पाबंदियां लगाना और टैरिफ लगाना, ये सारी चीजें वो कर रहे हैं। लेकिन इंडिया को इस वजह से उनके साथ डोनाल्ड ट्रंप मुसलसल इंडिया को अटैक कर रहे हैं, बल्कि टैरिफ उन्होंने लगा रखा है कि वो रशिया से ऑयल खरीदता है। लेकिन येट अगेन यूरोपियन जो ऑलवेज टिल्ट, इनकी राजनीति हमेशा अमेरिका के साथ, उन्होंने एक बहुत बड़ा मायदा कर लिया है इंडिया के साथ, जिसे कहते हैं मदर ऑफ ऑल डील्स। इसकी नीटी ग्रिटी क्या है और आने वाले दिनों में क्या यूके अमेरिका के जो ट्रेडिशनली 80 साल इनका इतिहाद था वो वाकई खतरे में पड़ रहा है। और अमेरिका से यूरोप और अमेरिका निकल कर चीन की तरफ देख रहे हैं, क्योंकि दूसरी बड़ी ताकत तो चीन है। तो इस पर हम जरा इस पर भी गुफ्तगू करेंगे। साबिक वजीर आजम जनाब इमरान खान साहब का ऑपरेशन हुआ है और ये पहले हुकूमत ने छुपाए रखा, सोशल मीडिया पर वायरल हो गई ये बात, चल निकली कि वाकई उनका आंखों का ऑपरेशन हुआ है। पहले हुकूमत डिनाई करती रही, लेकिन आज उन्होंने इस चीज को तस्लीम किया। और अता तारर साहब जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, और उन्होंने इस चीज का एतराफ किया कि वाकई उन्हें पिम्स अस्पताल में ले जाया गया और 20 मिनट का उनका चेकअप हुआ। उन्होंने ऑपरेशन नहीं कहा, लेकिन बहरहाल ये तस्दीक हो गई है। हुकूमत क्यों इस तरह के अवाम पैदा करती है, ये बड़ा अहम सवाल है। इमरान खान की गुड्डी से पाकिस्तान के मौजूदा निजाम को खतरात लाक हो गए। ये क्या माजरा, इस पर गुफ्तगू करेंगे। और आंखों का मोतिया है या सेंट्रल रेंटेन वैन ऑक्लूजन होती है, वो क्या बीमारी होती है, CRVO जिसे कहते हैं, इस पर बात करेंगे। और डोनाल्ड ट्रंप के जो अहकामात हैं जब से वो इक़्तिदार में आए हैं, इस हवाले से बात करेंगे कि वो क्या यानी विद इन अमेरिका उनके लिए बहुत सारी मुश्किलात पैदा हो गई हैं। कि मिनेसोटा आपने देखा एक रियासत है जहां पर 2-3 लोग जो है वो हलाक कर दिए गए हैं। आइस ने जो वहां की इमिग्रेशन कस्टम इन्फोर्समेंट जो है, जो डोनाल्ड ट्रंप ने ये लगाया कि आप जो माइग्रेंट्स हैं, ये इलीगल माइग्रेंट्स हैं, इमिग्रेंट्स हैं, उन्हें यहाँ से निकाल दें। लेकिन बहरहाल वहां के सफेद फार्म जो है उन्होंने अपनी जानें दी हैं उनको बचाने के लिए। और फिर
अलहान उमर जो कांग्रेस की मेंबर हैं, जो सोमालियन नजान हैं, उनके ऊपर एक हमला हुआ है। और अमेरिका के अंदर डोनाल्ड ट्रंप के बहुत सारे मामलात जो है वो खराब हो चुके हैं, लोग उठ खड़े हुए हैं उनके इकदाम के खिलाफ। लेकिन दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप ये दावे कर रहे हैं कि मैं ही जो है वो अमेरिका के मफाद में सारे फैसले कर रहा हूँ, जॉब में ला रहा हूँ, बहुत सारे लोगों को मैंने आसूदा कर रखा है। ये सारी बातें आज हम जानने की कोशिश करेंगे। मुझे आई एम ऑनर्ड कि रेवरेंड कैनन राणा याकूब साहब ने मुझे ज्वाइन किया है ऑल द वे फ्रॉम वेल्स। आप जो है वो फॉर्मरली यानी साबिक आर्च बिशप ऑफ कैंटरबरी के एडवाइजर रह चुके हैं। इसके अलावा आप किंग अब्दुल्ला बिन अब्दुल अजीज सेंटर के इंटरनेशनल जो सेंटर है पुर्तगाल में, उसके मेंबर हैं, जो सऊदी अरब के जो इंटरफेथ हार्मनी के लिए काम करता है, उसके भी मेंबर हैं। और यानी ये जो रेवरेंड कैनन होता है, ये भी होता है जो तबलीग करता है, वाज देता है इंसानियत के हक में। और आज खास करके जो हमारे वज़ीर आज़म के स्टामना है, उन्होंने जब प्रेसिडेंट शी यंग से बात की है तो उन्होंने वहां जो चीन के मुसलमान हैं उनके हक के लिए भी बात की है, जिन्हें डिस्क्रिमिनेट किया जाता है, उन्हें आज़ादी नहीं है, मजहबी आज़ादी नहीं है, जबकि मुसलमान ममालिक में किसी की जरूरत नहीं होती कि वो ये जुमला ये बात उठा सके। इस बारे में भी आपसे बात करेंगे। अशरफ चुगताई साहब हमारे बड़े भाइयों की तरह है, लंदन में है, जमाना साज है, कश्मीर से भी वाबस्ता है, यहाँ जितने भी सोशल पोलिटिकल इवेंट होते हैं उसको करीब से देखते हैं। और डॉक्टर ताहिर मलिक साहब में है और प्रैक्टिसिंग डॉक्टर है। इन आप सब मेहमानों को मैं खुश आमदेद कहता हूँ। सबसे पहले अगर राणा साहब मैं जरा आपसे बात का आगाज करूं, ईरान पर सर हमला, ट्रंप का पहले तो ये कहते थे मैं अमन का पैगंबर हूँ, अमन का सफीर हूँ, लेकिन येट अगेन जंग के बादल भारत मंडला रहे हैं। और अभी जब मैं ये आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ, बिफोर 1 आवर अगो उन्होंने अपनी कैबिनेट की मीटिंग की है, लेकिन वहां आज ईरान से मुताल्लिक कोई बात नहीं हुई और साफियों के सवालों के जवाब भी नहीं दिए। तो आपको क्या लगता है सर कि ये जो जंग दुनिया में इसको खत्म करने का जमाना है या फिर जंग जदल शुरू होने का जमाना है? जब से डोनाल्ड तो इनके ऊपर जो भूत सवार है जंग जदल का, इंसानियत की किलिंग का, कुछ तो खून के जो इंसान है उन्हें मारने का, तो इनको रोकने वाला कोई है? और इस पर अगर मैं आपकी रिलीजियस टेक भी लूं, किस हवाले से मजहब क्या कहता है? जाहिर है कोई इजाजत नहीं देता, लेकिन इनको रोका कैसे जा सके? कोई है जो इनको रोकने वाला? आवाज नहीं आ रही है सर, आवाज म्यूट है सर आपकी। आपको आ रही है आवाज? जी अशरफ चुगताई साहब म्यूट होते हैं। राणा साहब आप हाँ बोले। जी, हाँ जी, जी देखें जी कि बड़ा अच्छा सवाल किया है जनाब आपने कि ईरान के ऊपर जो है ना कि इस वक्त जो सूरत हाल अमेरिका के डेविड ट्रंप का जो है ना उन्हें कहना मतलब है कि सोशल मीडिया पे जो पैगाम था उनका कि कम टू द टेबल, मुज़ाकरात तरफ जो है ना कि धमकी के आप जो है ना कि जोरी जो है ना हथियार, ये दो तरफ से। और आपने देखा होगा कि जैसा चंद हफ्ते पहले की जो जब से उन्होंने ईरान के ऊपर हमला किया और उसके हमला उस वक्त के वहां पे चल रही थी, एक डेमोन्स्ट्रेशन चल रही थी महंगाई के ऊपर। लेकिन उस महंगाई के ऊपर जितने भी मुजाहिरीन थे उसमें जो है ना कि आपने देखा होगा कि किसी भी वहां के पॉलिटिकल क्यादत ने ये कोई अपने पर नहीं लिया कि लीड किया कि मतलब है कि वो कर रहे हैं। और उस मुजाहिरीन में जो आज अभी जो है ना कि 1 घंटा कबल 2 घंटे कबल पाकिस्तान के अंदर ईरान के एम्बेसडर ने एक प्रेस ब्रीफिंग दी है जिसमें उन्होंने कहा है मुजाहिरीन में जो जितने थे उसमें से 2,500 जो शहीद हुए हैं वो सिक्योरिटी एहलकार और वहाँ के लोग थे, इन्हीं के अवाम, और 600 के करीब जो वो अनआइडेंटिफाइड टेररिस्ट थे।
मतलब है कि उसको कहा। मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये जो ईरान जो वो ईरान नहीं है जो पहले था। जो ईरान 1917 के इनकलाब के बाद 45 ईयर्स से वो रजीम वहां पे इतनी मजबूत है, उसके ऊपर जो है ना कि एक बड़ी ताकत जो है ना कि उनको एक तरफ धमकी दे रही है और दूसरी तरफ कहती है टेबल टॉक पे आ जाओ। मतलब है कि ईरान की क़यादत ये समझती है कि अमेरिका संजीदा नहीं है इसमें, वो अपनी बात मनवाना चाहता है। वो सिर्फ ये नहीं है कि सिर्फ ये कि वो सिर्फ और सिर्फ ये कि वो जोरी हथियार बंद करें, वो दूसरे वो ऑल और मिडल की बात, उसमें क्या क्या कंडीशन लगाना, तो वो ऐसी कहते हैं कि ऐसी मज़ाकरात वो नहीं करेंगे जो जिस तरह अमेरिका चाहता है। लेकिन आपने देखा होगा कि ये पहली दफा ऐसा हुआ है कि बहुत सारे मुल्क, इस्लामी मुल्क के अलावा भी दूसरे मुल्कों ने ये कह दिया है कि वो जो है ना कि अब बल्कि सऊदी अरब ने कहा है कि आप पहले किया है जंग के मामले में उनकी फजाई या जमीनी हदूद को इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। पहले गल्फ वार में देखा होगा तो वो मुल्क अतादी थे, इस्लामी मुल्क भी शामिल थे। इसमें मुख्तलिफ चीजें आई हैं कि ईरान के साथ बहुत से लोग ममालिक वहाँ खड़े हैं। लेकिन जो मेन मकसद जो है ना कि वो मैं कहता हूँ कि दूसरों को टाइम देने कि जो अमेरिका के सदर का जो है ना, असल में वहां पे सबसे बड़ी बात है मिड टर्म इलेक्शन नवंबर में हो रहे हैं। जब इलेक्शन जो वहां पे हो रहे हैं तो वो जो इलेक्शन की जो है ना उनको, क्योंकि अवाम में भी गैर मकबूल होते जा रहे हैं, और जब होते जा रहे हैं उनको एक हार नजर आ रही है, जब हार नजर आई तो अपीचमेंट आ जाएगी। तो ये सारी चीजें जो है ना कि ये मामला जो है ना जो अभी ईरान के साथ जो कुछ हो रहा है ना, उसमें जो है ना कि मैं कहता हूँ कि इस वक्त जो है ना कि पाकिस्तान की क़यादत, पाकिस्तान बड़ा डिप्लोमेटिक तरीके से बड़े एफर्ट को नजरअंदाज नहीं किया जाता। और फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान के और जो ईरान के फॉरेन मिनिस्टर की भी एक चंद घंटे पहले बात भी आपस में हुई है। तो ये एक ऐसा मीडिएशन का जो है ना रोल अदा किया जा सकता है, और ये करेंगे जंग पाकिस्तान चाहे तो ये जंग को रुकवा भी सकते हैं और ऐसा हो भी सकता है। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि अमेरिका इतनी बड़ी जंग का खतरा मुंह नहीं रहा, ये सिर्फ प्रेशर डालने के लिए कर रहा है। मेरा ठीक है, आप ये समझते हैं अमेरिका डरा कर नेगोशिएशन करना चाहता है और मायदा करना चाहता है, लेकिन मायदा क्या करेगा चुगताई साहब? चूंकि यहाँ पर रजीम चेंज ऑप्शन एक है, नंबर 2 ज़खायर पर कब्जा करना है, नंबर 3 कि यहाँ आकर अपने कदम जमाकर अफगानिस्तान में जाकर बैठना चाहता है, बलूचिस्तान में बैठना चाहता है। यहाँ पर पूरे मशरिक वस्ता में जो ग्रेटर इसराइल का जो मंसूबा बना हुआ है उस पर अमल दरामद करना चाहता है, और इसी का ही शाखसाना है कि पहले भी वहां पर हमले हो चुके हैं। लेकिन सवाल मेरा डॉक्टर साहब से ये है कि डॉक्टर साहब ये सारा जो बिल्डअप हुआ है, आप इसको किस तरह देख रहे हैं? मीडिएशन, चुगताई साहब कह रहे हैं कि पाकिस्तान को मीडिएशन कर सकता है, सऊदी अरब को मीडिएशन कर सकता है। ये तो प्लानिंग बहुत पहले होती है, और उसके बाद इतना बड़ा बहरी बेड़ा जो है वो यहाँ पर बहरे अरब के अंदर पहुंच चुका है। और आप समझें कि जदीद F-16 हथियारे और ये जो इब्राहिम लंकन जो शिप आया है उसके ऊपर कितने हथियारे और कितना कुछ सवार है, और ये सऊदी अरब या यूनाइटेड अरब अमारात या पाकिस्तान या जो भी कहते रहे, इससे कोई फर्क नहीं। अगर फर्क पड़ेगा तो इस वजह से पड़ेगा कि वहां हो सकता है चीन जो है वो कोई मदद करने के लिए आ जाए, या ईरान के पास है क्या अपने खतरे की वजह से, शायद ताकत की वजह से या रिटेलिएशन की वजह से पीछे हटे। लेकिन ऑब्वियसली प्लानिंग तो हुई पड़ी है ऐसी। अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया शाह साहब। मेरे ख्याल में जो ये सिचुएशन बन गई है इसके अंदर एक कमजोर मुल्क पाकिस्तान जैसा, उसकी मतलब ट्रम्प, मतलब इनसे सिर्फ ये फोटो सेशन के लिए ट्रम्प के पास जाते हैं, अदरवाइज ट्रम्प इनकी कोई बात नहीं सुनता। तो ये बात है, और आपकी बात से बिल्कुल मैं एग्री करता हूँ कि अगर ट्रम्प ने कोई अपनी डिसीजन चेंज करना है तो वो सिर्फ या तो चाइना की बात सुनेगा या रशिया की बात सुनेगा, या फिर यूरोपियन यूनियन जैसे ये लोग इकट्ठे हुए थे जब इन पे टैरिफ लगने वाला था, जब उन्होंने ग्रीनलैंड की थ्रेट की थी, तो तब वो इस चीज से पीछे हटा। अदरवाइज कोई चीज उसको रोक नहीं सकती। और स्पेशली जो उसके डोमेस्टिक जो हालात बन गए हैं अमेरिका के, मतलब ट्रम्प जो है वो काफी अंडर प्रेशर है। ये जो भी मिनेसोटा मिनियोपोलिस की जो
जी, जी काफी मेरी अनपॉपुलर आवाज़ आ है, रही वायरल भी हो रहे हैं, बहुत शुरू हो गए। है? जी, जी। तो उससे तवज्जो हटाने के लिए डेफ़िनेटली ये कुछ न कुछ करें, ताकि मतलब इसके डोमेस्टिक प्रेशर जो है, मतलब वहाँ से थोड़ा-सा ईज़ अप हो, क्योंकि जो इतना प्रेशर बिल्ट अप हुआ है, और स्पेशली जो इतनी सारी मतलब फ़ौज इकट्ठी करके, क्योंकि उसके ऊपर भी आपका कितना खर्चा होता है, मतलब मिलियंस ऑफ डॉलर्स उसके ऊपर लगते हैं। तो ये कुछ ना कुछ तो ज़ाहिर बात है करेगा, लेकिन डिपेंड करता है कि मतलब कब करेगा, इज़ अ मैटर ऑफ टाइम। और अगर किसको कुछ रोकने वाली कोई ताकत है, वो आपकी बात बिल्कुल सही है कि वो चाइना है या रशिया है। अगर या वो लोग उसकी इसके थोड़ा शायद। या उसकी जी, ताकत है कि उसके पास मिसाइल क्या है, नुकसान क्या पहुंचा सकता है। लेकिन सच एज पावर लाइक सुपर पावर लाइक अमेरिका, उसके पास तो अमेंस किस्म के रिसोर्सेज हैं, वो देश तो रिवर्स कर सकता है, कारपेट बमिंग कर सकता है, बड़ा ये इसी तरह करेंगे और क्या करेंगे। ऑप्शन होता है तो ऑब्वियसली ये कोई इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि बेसिकली उसकी फौज जो है, अभी तक मेरी इतलात ये है कि के साथ ही है। अगर फौज साथ नहीं देती है, जो यानी मोहतरम अली खामनाई साहब की, तो ऑब्वियसली मुश्किल हो जाएगा मौजूदा रजीम का सरवाइव करना। मुझे राणा याहू साहब ने फिर दोबारा ज्वाइन किया। आपको आवाज आ रही है सर अभी? जी जी, मुझे आ रही है आपकी आवाज। जी बिल्कुल ठीक है सर। मेरा सवाल आपसे वही है, हो ट्रम्प के जो अकदमात हैं टूवर्ड्स ईरान, सवाल तो वही है कि क्या होने वाला है, आपको क्या लगता है सर? देखें, मेरा ख्याल डोनाल्ड ट्रंप के बारे में तो हम बहुत लंबी गुफ्तगू कर सकते हैं। शुरू में उनकी पिछली टर्म में आलमी सतह पर और अमेरिका में मुकामी सतह पर उनको इतना सीरियसली नहीं लिया गया। लोगों ने समझा कि ये शायद ऐसे ही मजाक करता है या इसका ये स्टाइल है। लेकिन दुनिया के कई हिस्सों में इन्होंने इंतहाई सख्त फैसले किए। सिर्फ सख्त फैसले नहीं, जामा पहनाया, ईरान पर पहले भी हमला, और वेनेजुएला और बहुत सी और चीजें। तो अब दुनिया के लोग ये जरा संजीदा लेते हैं कि अगर वो मजाक में भी कोई बात कहता है तो उसको संजीदगी से लेना चाहिए। अभी यहाँ पर डॉक्टर साहब कह रहे थे कि पाकिस्तान और कई ऐसे ममालिक उनकी शायद दुनिया में इतनी अस्करी हैसियत ना हो, बात के अंदर इंटरवीन कर सकें, लेकिन कई दफ़ा कमज़ोर ममालिक भी के लिए कुछ ऐसा एटमॉस्फेयर फ्राहम कर सकते हैं जिससे उनको अपने अज़ाइम आगे बढ़ाने में भी मदद मिल सकती है, और उनको कोई शायद समझ अकल का रास्ता भी कोई दिखाने में वो मदद कर सकते हैं, अगर जिसकी तवक्को बहुत से कमज़ोर ममालिक से कम की जाती है। लेकिन अमेरिका को इस वक्त इंटरनल प्रेशर्स भी हैं, एक्सटर्नल प्रेशर्स यूरोप और दूसरे ममालिक चाइना वगैरह से भी हैं। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ जो खुलकर सामने आ रही है वो ये है कि डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब आपका खूबसूरत चेहरा हमें सारा भी नजर आ रहा, थोड़े से आगे आ जाए और ऊपर वक्फा ज्यादा है, थोड़ा कम ऊपर हो जाए ताकि हम आपको देख सकें। अब ठीक है सर, अब ठीक है, अब ठीक है थोड़ा सा, हाँ अच्छा ये ठीक है। जी, थैंक यू सर, अच्छा थैंक यू, अच्छा थैंक यू। अच्छा। मैं ये, हाँ जी जी, मैं ये अर्ज कर रहा था कि इसके लिए ये ज़रूरी है कि आलमी सतह पर इखलाकी प्रेशर भी ऐसे लोगों के बारे में या इन लोगों के मुतल्लिक और इन लोगों से डायरेक्ट बात करने वाले लोग हों। आपको याद होगा कि जब ये प्रेसिडेंट बने थे दूसरी दफ़ा, जिस दिन ये प्रेसिडेंट बने हुए थे, वहाँ पर एक लीगल एक ट्रेडिशन है बरतानिया में, जैसे सॉरी अमेरिका में, जैसे बरतानिया में जब कोई मुल्क का हेड ऑफ द स्टेट यानी कोई बादशाह बनता है तो उसको वेस्टमिंस्टर एबे में उसकी एक सेरेमनी होती है। इसी तरह अमेरिका में जब इनकी पहली सेरेमनी हुई, वो एक लंबी ट्रेडिशन है, ये सेंट जॉन्स चर्च में गए तो वहां पे जो वॉशिंगटन की बिशप थी, एक औरत है, खातून है, उसकी तकरीर आपने सुनी होगी, वो लाखों की तादाद में दुनिया में अपना वो रीट्वीट की गई उनकी तकरीर। उसने जो कुछ इनको तकरीर में प्रेसिडेंट को, दूसरी दफा के एक दिन के प्रेसिडेंट को सामने बिठाकर जो उन्होंने इखलाकी तौर पर जो बातें की, अगरचे उन बातों के असरात कुछ नहीं हुए, लेकिन लोगों को बात करनी चाहिए। अभी आपने देखा होगा या अखबारात में पढ़ते होंगे, वेटिकन से पोप ल्यू जो कि हर किस्म की जंग के मुखालिफ हैं, लेकिन और तारीख में जो कुछ गलतियां लोगों ने की हैं वो उनका इकरार करने की भी सलाहियत रखते हैं, लेकिन आइंदा ऐसी गलतियों को नहीं दोहराना चाहिए, ये कहने की भी जरूरत रखते हैं,
تو میرا خیال ہے کہ اس سارے ماحول میں امریکہ جو کچھ ایران کے بارے میں کرنا چاہتا ہے ان کو اس بات کو کبھی نہیں بھولنا چاہیے. ایران اگرچہ امریکہ کے مقابلے میں ایک کمزور ملک ہوگا، ایران اگرچہ داخلی طور پر اس کے اپنے مسائل ہوں گے، بے روزگاری ہو سکتی ہے، اور ان کے بازاری یعنی ان کے جو بزنس کلاس طبقہ ہے وہ پریشان ہے، ان کے ینگ لوگ پریشان ہو سکتے ہیں کہ شاید ہمیں کہنے کی بات کرنے کی آزادی نہیں ہے. دیکھیں ایران کے بارے میں ایک پرسپشن یہ ہے کہ جی وہ لوگ یورپینائزیشن کو یا ویسٹرنائزیشن کو روک رہے ہیں. نو ڈاؤٹ کہ ان کو اپنی تہذیب کا، اپنے مذہبی اقدار کا تحفظ کرنا چاہیے، لیکن بائی دی اینڈ آف دا ڈے انسان ہیومن بینگ ہے، وہ بولنا بھی چاہتا ہے، وہ اختلاف رائے بھی رکھنا چاہتا ہے، وہ بات بھی کرنا چاہتا ہے. اگر اس کی آزادی نہ ہو اور ریاست جو ہے وہ ماں کی طرح بننے کی بجائے ایک ظالم حکمران کی طرح بن جائے اور ریاست کے اندر ہی ایک ادارہ جو ہے وہ لوگوں کی آواز کو دبائے، یہ ان کے اندرونی داخلی مسائل. بہت کوئی طاقتور قوت باہر سے آ کر آپ کے بارڈر پر کھڑی ہو جائے، جو خلفشار ہوتے ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں، وہ کم نہیں ہوتے. ہاں جب وہ طاقت حملہ آور ہو جاتی ہے تو پھر عام طور پر قومیں یونائٹڈ ہو جاتی ہیں. یہ عام تجربہ یہی ہوا ہے کہ جب بھی باہر سے کوئی آتا ہے تو قومیں یونائٹڈ ہو جاتی ہیں. ایران نو ڈاؤٹ پراؤڈ نیشن، ایران بے شک ایک ایسی قوم ہے جس نے تاریخ میں راج بھی کیا ہے، اور انہوں نے اپنی تاریخ کو، اپنے تمدن کو، اپنی تہذیب کو بہت حد تک کی تہذیب کو سنبھالا ہوا ہے بڑے حوالے سے. لیکن یہ ایران کے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا. ایسے لوگ جو امن پسند ہیں، ہمیں اپنے اپنے مذہبی اقدار کے حوالے سے میں تو ہر روز دعا کرتا ہوں پروردگار ایسا کوئی راستہ نکالے کہ امریکہ یا اسرائیل ایران پر حملہ نہ کریں. دیکھیں ایک جو بظاہر جو آپ کو فگرز نظر آئیں گے، ہم یہاں پر کرتے رہے، ہم میں سے کسی نے یہ اسٹریٹجک اپنا کیا نام ہے آرمڈ فورسز کیسے لڑتی ہیں وہ تو نہیں پڑھی، لیکن بظاہر تو یہی لگتا ہے کہ امریکہ اور ایران کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. اگر آپ اسٹیٹسٹکس پر اور جو بھی جہاز اور کس کے پاس کتنے بم ہیں اس حساب سے جائیں تو، لیکن زیادہ مجھے خطرہ جو ہے کہ جو اندرونی خلفشار ہیں وہ کسی بھی ریاست کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہوتے ہیں. اور اب خیر جو اپنا ہمارے پرائم منسٹر ہیں وہ اس وقت چائنا کا ان کا دورہ بھی اہم ہے. ممکن ہے کہ یہ باتیں بھی آئی ہوں گی، لیکن آئی ایم سو پلیزڈ کہ انہوں نے وہاں پر جو مسلمان اقلیت ہے چائنا میں ان کی آواز کو دبایا جاتا ہے، ان کی مذہبی آزادی کو ان کو آزادی نہ ملنا ایک علیحدہ مسئلہ ہے، لیکن ان کو پرسیکیوٹ کرنا ریلیجن کی بنیاد پر یہ غلط چیز ہے. شاید ہم پاکستان ایز اے ریاست اور ہم پاکستانی جو جہاں بھی بیٹھے ہیں، ہمیں اور دنیا میں جو مظالم ہوتے ہیں، لیکن جب آپ کا دوست اپنے ہی کمزور لوگوں کو طاقت کی وجہ سے کچلنے کی کوشش کرے، ہم ان کے بارے میں بات نہیں کرتے. لیکن میرا خیال ہے کہ ہمیں بحیثیت برٹش پاکستانی اور انسانیت کے دوست ہونے کے ناطے اس چیز کو بھی سراہنا چاہیے کہ انہوں نے اگر کہیں بھی بات کی ہے. اسی طرح اگر وہ انڈیا کے بارے میں بھی برطانیہ اپنی پالیسی کو اس طرح فروغ دے کہ انڈیا کے اندر بھی مسلمانوں کے ساتھ اور دوسری اقلیتوں کے ساتھ زیادتیاں ہوتی ہیں، تو وہ بھی نہیں ہونی چاہیے. بات ہے کہ کمزور کے بارے میں بات کرنا، آواز بلند کرنا، تو We یہ are we are آواز جو ہے glad وہ we are glad that Prime Minister actually has raised this human rights issues with the President Xi. اچھا رانا صاحب، بہت سارے لوگ جاننا چاہیں گے، آپ پاکستانی اوریجن ہیں، obviously آپ ایک چرچ میں ریورنڈ کینن ہیں، یعنی مذہبی پیشوا ہیں، کنٹربری کے سابق ایڈوائزر بھی رہ چکے ہیں. اس کے علاوہ کنگ عبدالعزیز ان کا جو سینٹر ہے پرتگال میں انٹرفیتھ ہارمنی کے ممبر بھی ہیں. تو اس کے بیسیکلی ڈیوٹیز کیا ہیں؟ اور جب وار کا زمانہ ہوتا ہے، چونکہ پاکستان میں جب لوگ امریکہ کی بات کرتے ہیں، یورپ کی بات کرتے ہیں یا یو کے کی بات کرتے ہیں، تو وہاں پر یہ بات ہے کہ یہ کرسچن کنٹریز ہیں اور کرسچنوں کے مذہب میں ایسا ہے کہ بس جنگ و جدل کریں، غریبوں کو دبائیں، ماریں. وہ وہ عام امریکن سے ملنے سے رہے، عام برٹش سٹیزن سے ملنے سے رہے کہ یہاں کے کس طرح ان کے طور طریقے ادوار ہیں، وہ تو اسی طرح سمجھتے ہیں کہ سارے ایسے ہی ہوتے ہیں. تو یہ جو میسج ہے، کیا آپ سیاستدانوں سے یا یہاں کے ارباب اختیار سے ملتے ہیں تو اس طرح کی بات کیا ہوتی ہے، یا کس طرح اپنا میسج آپ کنوے کرتے ہیں؟
جی میں تھوڑا سا اس کو اگر آپ مجھے اجازت دیں 1-2 منٹ میں میں اس کے پس منظر میں آپ کے کویسچن کے پس منظر میں ایک ایشو یا ایک نقطہ نظر ہے وہ آئیڈینٹی سے متعلق ہے. ہم عام طور پر جو آئیڈینٹی اب ہمارے پاس ہے، مثال کے طور پر جیسے آپ نے مجھے آئیڈینٹیفائی کرنے کی کوشش کی میرے مذہب کے حوالے سے، میری موجودہ سٹیزن شپ کہ میں برطانیہ میں رہتا ہوں اور میری جہاں سے میں آ رہا ہوں میری پاکستانی جو آئیڈینٹی ہے اس کے حوالے سے، اگر اور 1-2 چیزیں آپ بیان کریں گے تو میری پنجابی آئیڈینٹی ہے، اور کریں گے تو میری لاہوری آئیڈینٹی، تو یہ ساری آئیڈینٹیز ہیں. اچھا یہ آئیڈینٹیز جو ہیں یہ فکس نہیں ہوتی، یہ ہائیبرڈ آئیڈینٹیز ہوتی ہیں. مجھے نہیں پتا میں کب کرسچن ہوتا ہوں اور کب برٹش بن جاتا ہوں، کب پاکستانی بن جاتا ہوں، کب پنجابی بن جاتا ہوں، مجھے نہیں پتا چلتا، لیکن میں بس ہوں. اور یہ میں کنٹرول نہیں کرتا، کوئی انسان اپنی آئیڈینٹی کو کنٹرول نہیں کرتا. اور دیکھیں نا آپ جب کسی کشمیری سے ملیں گے، خواہ وہ بارڈر کے دوسری طرف رہتا ہو، بارڈر کے اس طرف رہتا ہو، امریکہ میں رہتا ہو، یورپ میں رہتا ہو، تو آپ کی جو کشمیری آئیڈینٹی ہے وہ ایکٹیویٹ ہو جاتی ہے. اسی طرح میں جب کسی سکھ سے ملتا ہوں، وہ امرتسر کا ہوتا ہے، تو مجھے ایسے لگتا ہے یار امرتسر اور لاہور تو زیادہ قریب ہے، لاہور اور کراچی تو زیادہ دور ہے، ہمارا تو کلچر بھی ایک دوسرے سے مختلف ہے. اچھا اسی طرح یہ جب سے یہ دنیا میں نیشنل اسٹیٹ کا کانسیپٹ آیا ہے، نیشنل ریاستوں کا، قومی ریاستوں کا کانسیپٹ آیا ہے پوسٹ کولونیل دور میں، برطانیہ نے جب کولونیزم کو رول اپ کیا اور پھر دوسری جگہ دنیا میں سینکڑوں کی تعداد میں نیشنل سٹیٹس بنی. اچھا نیشنل سٹیٹس نے لوگوں کو ایک نئی آئیڈینٹی دی، اس کے ساتھ جھنڈا دے دیا، ترانہ دے دیا، گانے دے دیے، فوجیں دے دی. کسی ملک میں فوج طاقتور ہو گئی، کسی ملک میں فوج کمزور ہو گئی. اب یہ نیشنل آئیڈینٹیز جو ہیں وہ ایک نئی طرح کی آئیڈینٹی ہیں جس میں انسان مثال کے طور پر مذہب کے حوالے سے خاص طور سے میں بات کرنا چاہوں گا. جب برطانیہ کے لوگوں کے بارے میں پاکستانی لوگ سوچتے ہیں یا انڈین لوگ سوچتے ہیں یا تو ان کے بارے میں یہ تصور ہوتا ہے کہ یہ مسٹر جان ہے یا یہاں پر کرسچن ہے تو یہاں پر جان سٹیمر ہے، اور ان کے جو پرائم منسٹر ہیں جب ان کا کنگ بنا تھا تو وہ چرچ میں گئے تھے. تو نو ڈاؤٹ کہ لوگوں کا اپنا ریلیجن ہوتا ہے، وہ ریلیجن ان کا بہت زیادہ ان کی آئیڈینٹی کے اوپر حاوی بھی ہو سکتا ہے اور کم بھی ہو سکتا ہے. لیکن یاد رکھیں کہ ریاستوں کے اپنے مفادات ہوتے ہیں. اگر سعودی عرب کی ریاست کے سربراہ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ہر کام اسلام کے فائدے کے لیے کرے گا یا ہر کام مسلمانوں کے فائدے لیے کرے گا. میرا خیال ہے کہ جتنے غیر عربی یا غیر سعودی مسلمانوں کی جتنی ان کو کم عزت سعودی عرب میں ملتی ہے، اس سے تو کہیں زیادہ عزت ان کو برطانیہ میں ملتی ہے. اب برطانیہ صحیح. میں جو پاکستانی بیک گراؤنڈ کے مسلمان ہیں وہ زیادہ عزت سے رہتے ہیں، یا جو شیعہ ہیں ان کو ایران میں شاید عزت کم ملے گی، لیکن ان کو ان کو برطانیہ میں عزت زیادہ ملے گی، کیونکہ یہاں پر صحیح. ہیومن رائٹس اور انسانی حقوق اور انسانیت کی قدر ہے. اور اس کے پیچھے جو بیک گراؤنڈ ہے، اب دیکھیں میں اتنی لمبی تاریخ میں نہیں جانا چاہتا، جب انسانی تاریخ میں یا اسلامی تاریخ میں سب سے پہلی دفعہ لوگوں کو پولیٹیکل اسائلم لینے کی آن دا بیسس آف ریلیجن لینے کی ضرورت پڑی، تو وہ ایک کرسچن ریاست نے دی تھی. اور وہ کرسچن ریاست جو تھی وہ نہ تو روم کی تھی اور نہ ہی برطانیہ کی تھی اور نہ ایران کی تھی اور نہ قطر اور کسی جگہ کی نہیں تھی، وہ بادشاہ نجاشی. حبشہ کے لوگ تھے. تو نجاشی نے ان کو پناہ دی، سیاسی پناہ دی. تو اب یہ جو سیاسی پناہ دینے کا جو کانسیپٹ ہے وہ کوئی یہ ماڈرن ہیومن رائٹس کانسیپٹ نہیں ہے. میں صرف یہ بات کرنا چاہتا ہوں. اور یہ بات اگر یورپ میں اور امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ جیسے لوگوں کو سمجھ آ جائے کہ یہ آپ لوگوں نے کوئی دنیا کو صرف روشنی نہیں دکھائی، کرسچن یا مسیحی جب ابتدائی دور تھا اسلام کا یا اور بھی مذاہب کے لوگ جا کر پولیٹیکل اسائلم، اسٹیٹ ان کو اسائلم دیتی تھی، یہ نہیں کہ کوئی قبیلے دیتے تھے یا کسی ایک چودھری نے دے دی، ایک ریاست نے ان کو اسائلم دیا ہے. تو یہاں پر میں یہ بات ضرور کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں یہ اس کانسیپٹ کو سمجھنا چاہیے کہ برطانیہ یا امریکہ ٹریڈیشنلی کرسچن سٹیٹس ہوں گی، ہیں بھی کسی حد تک، اور یہاں کے جو کلچر یا یہاں کی جو ٹریڈیشن ہے اس کے اندر کرسچینٹی نے بہت زیادہ اپنا کام کیا ہے. لیکن ریاستیں، ان کا رنگ لوگوں کا گورا ہو، ان کی زبان انگریزی ہو، عربی ہو، فارسی ہو، سنسکرت ہو، اردو ہو، پنجابی ہو، ان کا جو اولین مقصد ہوتا ہے اپنی ریاست کے مفادات کا تحفظ کرنا ہوتا ہے، اور وہ اسی کے اندر لگے. انہوں نے سر فوجیں جواب آ اس لیے گیا. بنائی ہوتی ہیں. جی جواب آ گیا بیسیکلی کہ حکومتوں
या रियासत के इक़दामात को लोगों की मजबूरी वो एक्शन से न परखा जाना चाहिए। यानी हुकूमतों के अपने मफादात होते हैं, वो किस तरह करते हैं, लेकिन उस मुल्क की जो आबादी होती है वो कुछ डिफरेंस होती है। अच्छा, अशरफ चुगताई साहब के स्टामना के दौरे के दौरान आज जो बैन डेवलपमेंट हुई है वो ये हुई है कि जो ब्रिटिश सिटीजन है उनको वीजा नहीं लेना पड़ेगा यानी चीन जाने के लिए। दूसरी अहम डेवलपमेंट यह है कि बहुत ज्यादा बड़े बड़े मायदे हुए हैं, बहुत बड़ा हैवी डेलीगेशन वहां गया है। आज उनका पहला दिन तो बीजिंग में था, बड़ी बड़े कोडियल किस्म की हुई है, यानी उनको रिसेप्शन मिला है और बड़ा अच्छा वेलकम किया गया है, बल्कि ये कहा गया कि न्यू ईरा है, न्यू चीजें। सवाल मेरा सर ये है कि अमेरिका को इससे कितनी परेशानी लाक होगी, क्योंकि ट्रेडिशनली हम हमारे स्पेशल रिलेशन है, और आप इसको यूके के प्राइम मिनिस्टर या लेबर पार्टी की कितनी बड़ी सक्सेस समझते हैं? ये जो बिगिनिंग हुई है ताल्लुकात की, नए अलायंस की, नई शुरुआत की, इसको आप किस तरह देखते देखें जी, बड़ा अच्छा सवाल किया। देखें कि आप गल्फ वार देखें, जब इराक पे हमला, अफगानिस्तान पे हमला था, उस वक्त सबसे पहले जो अमेरिका के साथ जो अतादी या जो मुशावरत वो यही यूके मुल्क करते थे, बाकी फिर अतादी बन जाते थे। और इस जो अभी जो कशीदगी जारी है ईरान के साथ, आपने देखा होगा कि ये इसी कशीदगी के दौरान प्राइम मिनिस्टर यूके का दौरा, और खासकर जैसे आपने कहा है कि 30 डे का वीजा फ्री, यानी कि, और खासकर जो ट्रेड है, मतलब है जो इन्वेस्टमेंट है, वो मतलब है जो मादे अमेरिका के सदर जो ट्रंप, पहले जैसे आपने इंट्रो में कहा कि पहले तो वो कहते थे, अमन की बात करते थे, कहते थे मैंने पाकिस्तान की बड़ी जंग इंडिया के साथ बहुत सारी जानें बचाई, तो वो सारे मुल्कों को दौरा करके उन्होंने बिलियन नहीं ट्रिलियन के ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के मुआहदे भी कर लिए। और ये जो दौरा प्राइम मिनिस्टर का है यूके का, ये बड़ा अहमियत का अमल है, इसलिए कि इस मौके के ऊपर जैसा कि चीन और रूस की जो है ना आपस में जो मुलाकात, चीन तो वैसे ही पाकिस्तान का हमेशा दोस्त रहा है, चीन और अमेरिका ने जो दोनों उनकी स्टेटमेंट है, उन्होंने कहा है कि हम वेनेजुएला मतलब है कि नहीं बनने देंगे, ये वेनेजुएला जैसी सूरत हाल पैदा नहीं होने देंगे। इसका मतलब है कि मुतवक्को जो अमेरिका का जो हमला है उसमें ये जो है ना कि ये बड़े मुल्क जो है ना कि ये साथ देने क्या सोच भी नहीं सकते, बल्कि पूरी दुनिया में मैशत तबाह होकर रह जाएगी। और अमेरिका का जो ख्याल था उनका कि मुतबादल वहां पे क्यादत आ जाएगी। पहले आज सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ने जो दी है, एक सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की, जो मैं कहता हूँ जो अमेरिका की जो उसकी स्टेटमेंट थी, उन्होंने इतराफ किया है कि हम मुतबादल पिछले दिनों जब ईरान पे हो रहा था तो मुतबादल क्या ढूंढ रहे थे, पहलवी वगैरह, ना वो ईरान में मकबूल था और ना वो अमेरिका में मकबूल था। और राइटर की आज की खबर जो है बड़ी तशवीशनाक है कि मुतवक्को हमला अमेरिका कर सकता है, और जब अमेरिका हमला करेगा तो साथ वो, उन्होंने लिखा है, ये न्यूज मैं नहीं कह रहा हूँ, उन्होंने कहा है कि वहां बड़े पैमाने पे फिर जो है ना कि वहां मुजाहिरीन भेजे जा सकते हैं। ये बात ये सुनने वाली है। लेकिन दूसरी तरफ से जो ईरान की तरफ से जो है ना उन्होंने ये कहा है कि हमारे पास जो है ना कि समुद्र के अंदर जो मिसाइल टेक्नोलॉजी, वैसे जो है ना एक दोस्त ने जो पाकिस्तानी होते हुए पाकिस्तान की फौज को एक मुल्क को कमजोर कहा, 8वीं बड़ी ताकत है, मतलब 16वीं बड़ी ताकत ईरान है, जिससे मतलब उसने एक बड़े ताकत को जो है इस वक्त मतलब 40-45 साल से उसके पीछे लगे हुए हैं, वो नहीं कुछ कर सके। तो वो उन्होंने ये कहा है कि जो हमारे जो निशाने हैं ना मिसाइल के, वो उन जगहों पे होगा फौरन जहाँ पे अमेरिकन के उस मुल्कों में जो अड्डे होंगे बड़ी बड़ी जहाँ के फजैया। तो दूसरी जो है ना कि शुरू में उन्होंने जो छोड़ दिया, कहते हैं कि ऐसी चीजें हैं कि जो बैरी बेड़ा है उसको भी हम निशाना बना सकते हैं। तो ऐसी चीजें जो मैं कह रहा हूँ कि ऐसी चीजें जो है ना अपना शिराज साहब, मुल्क के अंदर या दुनिया के अंदर जो अमन है, जो बात वो आपने पहले की है कि ट्रंप को जो अमेरिका के जो है ना उनको की, वो कह रहे थे मैं मतलब है कि जहाँ खिलाफ वर्जी होगी मैं जंग बंद कराऊंगा, मतलब जंग नहीं होने दूंगा, अमन करेंगे, ट्रेड करेंगे। उसके ऊपर जो है ना कि खुद अभी कहते हैं कि कम टू द टेबल, मुज़ाकरात करें। वो हल नहीं होती जंगे, कोई मुज़ाकरात से होता है, लेकिन मुज़ाकरात के लिए संजीदा होना पड़ता है।
ये मैंने पहले कहा भी नहीं, दावे के साथ मैं कहता हूँ, अगर कोई तो पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया और दो क्या कहते हैं अपना ये कतर और ये मिलके यूई, मतलब यूई, मतलब आपने देखा कि यंग गाय या सऊदी अरब का वो ऐसा डटा हुआ है कि उसने साफ कहा कि ये नहीं कि जो है हमारी सैया या हम कि अपनी सरजमीन को ये नहीं कर रहे हैं। बड़े भाई क्या दिया ना आपने, क्या दिया, हो गया, पॉइंट आ गया सर आपने जो किया। अच्छा डॉक्टर साहब मुझे ये बताएं, ये जो इमरान खान साहब को बीमारी लाक है, ये सेंट्रल रेटिनल वैन जो CRO ये क्या होती है, और इसका ऑपरेशन सर जैसा कहा जा रहा है कि 20 मिनट में या उसी दिन एक ही दिन हो गया, इसकी तरफ, और इसका इलाज क्या मुमकिन है, और ये किस वजह से होती है, इसका क्या प्रोसीजर है सर, आपके प्रोफेशन से मुतालिक? डॉक्टर साहब मैं इसके बारे, जी मेरी आवाज आ रही है आप लोगों को? जी आ रही है। अच्छा, जो सेंट्रल रेटिनल वेन ऑक्लूजन है, बेसिकली इसको आम लफ्जों में कह सकते हैं कि एक क्लॉट बन जाता है जो आपकी आंखों की जो वेन्स होती हैं, ठीक है। तो वो वहां से आपको, क्योंकि जब क्लॉट बन जाता है तो वो फिर वहां से उसकी खून की सप्लाई जो आपके वापस जा रही होती है आपके दिल को, वो रुक जाती है। इसी वजह से वहां पे स्वेलिंग हो जाती है, उसको मतलब मेडिकल टर्म में एडिमा कहते हैं। तो उसकी वजह से आपकी बिनाई मुतासर हो। क्वेश्चन ये है कि वो क्लॉट क्यों बना, ये इंपॉर्टेंट चीज होती है कि उसकी जो खान साहब की एज है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है। कि मैं एक रिसर्च पेपर पढ़ रहा था कि एज 72 प्लस आई कंडीशन, ये जो खान साहब को है कि ये वेरी हाई हैविंग लाइक हार्ट अटैक, तो इनको मतलब किसी वक्त भी ये हार्ट अटैक कॉज कर सकती है, क्योंकि ये वाला क्लॉट कहीं और भी बन सकता है। वो अगर मतलब चला गया तो हार्ट मसला हो सकता है, अगर वो ब्रेन में चला गया हो सकता है, ठीक है। फिर ये जो इन्होंने एक शोशा छोड़ा है कि 30 मिनट में मतलब इन्होंने ये प्रोसीजर किया, 30 मिनट का ऐसा इशू मतलब हो ही नहीं सकता, क्योंकि इसकी इन्वेस्टिगेशन होती है। जो जब इनको लेके गए होंगे, मुझे नहीं पता, उन्होंने इनकी जो आंख का जो उन्होंने एक OTC करनी होती है, जो पिक्चर लेनी होती है, देखते हैं कि वहां पे कहाँ पे क्लॉट बना हुआ है, और प्लस मतलब उन्होंने जो वो प्रोसीजर किया, ये कह रहे हैं सर्जरी की, सर्जरी नहीं होती ये एक मतलब दो चीजें होती हैं। ये इंजेक्शन लगाते हैं आंख में, अगर उन्होंने सर्जरी की है तो इट मीन्स कि मतलब समथिंग एल्स, कि वहां पे क्या था। जब तक हमारे पास पूरी इंफॉर्मेशन नहीं आ जाती, हम उसके बारे में कमेंट करना थोड़ा सा मुश्किल होगा। लेकिन अगर सिर्फ यही वाली कंडीशन जो उन्होंने मतलब बताई गई है इससे, तो ये वाली चीजें मतलब इनके इंजेक्शन वो इनको रेगुलरली लगेंगे अगले कुछ 4 से 6 महीने तक, हर महीने। और मुझे नहीं पता कि इनके पास कोई स्टीरॉइड्स का इंजेक्शन भी लगता है, और स्टीरॉइड्स का इम्प्लांट भी करते हैं, और इसको एक और मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज जो अभी रिसेंटली इंजेक्शन आए हुए हैं, ये दो चीजें डालें ताकि वो जो पानी जो जी आपकी आवाज नहीं आ रही है डॉक्टर साहब, आपकी आवाज आ रही है डॉक्टर साहब, आपको मुझे मेरी आवाज आ रही है? मेरे ख्याल रुक गया जी, मेरे ख्याल में इनकी आवाज रुक गई है। मैं जिस तरह हुकूमत ने ये मामला सारा छुपा के रखा सर, और फिर 2-3 दिन शोर पड़ा रहा, और या हुकूमत को खुद ही बता देना चाहिए था कि ये बीमारी है, ये प्रोसीजर है, ये हुआ है, इसको छुपाने की क्या जरूरत थी? देखिए जी कि असल में जो है ना कि इसमें मैं ज़्यादा कमेंट्स नहीं कर रहा, सिर्फ इतना ही कहूँगा कि ठीक है वो एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है वो एक पार्टी के लीडर हैं, ठीक है ये इंसानी खून का मसला है, ये जो है ना जैसे कोई बीमार हो हॉस्पिटल में ले जाना, ये सब बातें हैं। लेकिन पिछले आप 6 महीने का एक देखेंगे तजर्बा है कि वो जो है ना कि रोज आए दिन वहाँ पे जो है ना डियाला जेल के बाहर जो है ना वहाँ पे मजमा लगा रहता है, ट्रैफिक जाम है, वहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर का मसला है। तो जब अगर बता दिया जाता है कि इनको लेके जा रहे हैं किसी जगह पे, तो वो जो है ना कि मसला जो है ना संगीन सूरत हाल पैदा हो सकती है, सिक्योरिटी का मामला हो सकता है, इसलिए उन्होंने नहीं का वो ट्रीटमेंट उनका कर दिया। अभी लॉर्ड कुर्बान साहब आ गए, उनको जरा टाइम दीजिएगा प्लीज, जरा मैं इसमें नहीं ज्यादा कमेंट्स करना चाहता। नहीं आ गए लाड साहब, आ गए जी, अस्सलाम वालेकुम लाड साहब। आगे उनको ये ज्वाइन कर लिया लाड साहब ने, अभी बात करते हैं उनसे, आप कंटिन्यू करें। लार्ड कुर्बान साहब जो है ना, लार्ड कुर्बान साहब जो है ना कि ये माशाल्लाह
اس ملک کے ایک بڑے عوام کے جو ہے نا کہ عہدیدار ہیں، ٹھیک ہے، یہ زیادہ بہتر جانتے ہیں انٹرنیشنل پالیٹکس کو، اور یہ جو ہے نا کہ بہتر بتائیں گے کہ جو ایران اس وقت جو صورتحال چل رہی ہے اور پاکستان اس میں کیا، پاکستان، سعودی عربیہ، ترکی اور دوسرا جس طرح میں نے کہا میڈیٹر کا رول ادا کر سکتا ہے، اس کے اوپر جو ہے نا کہ میں پھر قربان صاحب سے ضرور پوچھوں گا، کیونکہ قربان صاحب بہت اچھی طرح مطلب ہے بڑے قابل ہیں، مطلب ہے کہ آپ سوال کیجیے گا اپنا ان سے، یعنی کہ جی اگر سن رہے ہیں تو وہ جو ہے میں نے ابھی جوائن کیا ہے جی، میں نے پورا کوشچن وہ کریں گے. میں صرف یہ میں کہہ رہا تھا آپ کے آنے سے پہلے میں ایک اپنا ہوسٹ نہیں ہوں، ہوسٹ تو یہ ہیں اپنا شراز صاحب ہیں. میں نے یہاں پہ اینڈ کیا تھا کہ اگر اس جنگ کو اگر رکوا سکتا ہے کوئی تو وہ پاکستان، سعودی عربیہ، ترکی اور یہ جو ہے نا یو اے ای، یہ مالک کرا سکتے ہیں، کیونکہ یہ ان کی جو ہے نا کہ مطلب ایک دوسرا چائنا جو ہے نا، ظاہر ہے چائنا تو ہے، لیکن یہ جو کوئی اسلامی ممالک جو ہے نا کہ یہ صرف اس لیے نہیں کہ پچھلی جو جنگ تھی جو ٹرمپ نے جو کہا تھا کہ میں نے بڑی دنیا تباہی سے بچایا ہے، اور یعنی کہ اتنی بڑی طاقت کو پاکستان نے اگر شکست دی ہے تو وہ امن کی بات کرتے رہے، جنگ کہتے کوئی حل نہیں ہے. تو یہاں جنگ مسلط کر رہے ہیں، ایک طرف کے کہہ رہے ہیں کم ٹو دا ٹیبل، دوسری طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جوہری جو ہے نا ہتھیار جو ہے نا یہ بند کریں اور معاہدے پہ آئیں. تو ایران کہتا ہے کہ سنجیدہ نہیں ہے، اور مطلب ہے کہ وہ حملہ کرنے پہ تلے ہوئے. مطلب اس کے اوپر جو ہے نا یہی ہو رہی تھی ڈسکشن. تو آپ یہ نہیں کہ بتائیں صورتحال کے یہ موجودہ جو صورتحال میں آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ ایران کی جو یہ صورتحال ہے اس کو کس طرح سے، نہیں کہ مطلب ہے کہ یہ ممالک کیا میڈیشن کے ذریعے اس جنگ کو، امریکہ کے ذریعے جنگ کو رکوا سکتے ہیں؟ یہ نہیں کہ جنگ اگر جنگ کریں گے تو اس کے کتنے اثرات ہوں گے پوری دنیا پہ، معیشت پہ، تو کتنی تباہی سے. لیکن مجھے تو لگتا ہے کہ یہ صرف پریشر ڈال رہا ہے. ہاں جی شراز صاحب، آپ سن رہے ہیں؟ میرا تو شراز صاحب سے رابطہ ہی نہیں ہو رہا. شراز صاحب پتہ نہیں کیسے آؤٹ ہو گئے ہیں، کیسے آؤٹ ہو گئے. آسان آپ سن رہے نہیں؟ میری آواز آ رہی ہے لارڈ قربان صاحب آپ کو؟ جی جی، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ آپ کی آواز مجھے آ رہی ہے، لیکن نہ میری سنیے بات آ رہی ہے، آپ نے میری سنیے بات آ رہی؟ جی مجھے آپ کی آ رہی ہے، چونکہ آپ دونوں آپس میں تھرو ہو گئے تھے تو میں ذرا بات کر لیتے. لاڈ صاحب آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ جی جی آپ سن رہا ہوں میں. اچھا لاڈ صاحب یہ بتائیں، تھوڑا سا ٹیکنیکل ایشو ہو گیا. یہ جو برطانیہ کے وزیر اعظم کا دورہ چین ہے سر، اس پر بات کرنی ہے، آپ ذرا اس کو نظر سے دیکھ رہے ہیں. اور دوسرا پھر ایران اور ظاہر تعلقات بہت خراب ہو گئے ہیں امریکہ کے، اور امریکہ کے تھریٹ ہے. پہلے ذرا کے اسٹامنا کے دورے کے اوپر آ جائے کہ 8 سال کے بعد اتنا بڑا دورہ ہو رہا ہے، بہت سارے معاہدے ہو رہے ہیں، تو کیا ذرا دیکھیں. برطانیہ کے چین کے ساتھ تعلقات جو ہیں وہ کچھ سرد مہری کا شکار ہی رہے ہیں پچھلے برسوں میں. تو اس کی بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ امریکہ بھی چائنا کے ساتھ وہ ان کے اتنے اچھے تعلق نہیں تھے. لیکن لیٹلی جو کچھ ہوا ہے، امریکہ نے یا بالخصوص صدر ٹرمپ صاحب نے جس طرح یورپ کو آنکھیں دکھانی شروع کر دیں، جس طرح انہوں نے ونزویلا پر جا کر کے خود حملہ کر دیا، یا ونزویلا سے بھی زیادہ اگر یورپ کنسرن ہے تو جو پوٹن کے ساتھ ان کے اتنے گرم جوشی کے تعلقات ہیں، اور پھر پوٹن جو ہے وہ یوکرین پہ حملے کیے جا رہے ہیں، اور دوسری طرف انہوں نے گرین لینڈ پہ بھی ٹرمپ صاحب جو ہے وہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں، کینیڈا کو بھی وہ ہڑپ کرنا چاہتے ہیں. تو یورپ خاص کر کے اس سے بہت ہی نروس ہو گیا ہے. یورپ نے ہمیشہ اپنے دفاع کے لیے نیٹو کا سہارا لیا ہے، نیٹو کی چھتری تلے ہم رہے ہیں. ہم نے تو اپنے طور پر تو یورپ نے کوئی الگ سے دفاعی نظام، ہم تو نیٹو ہی پہ انحصار کرتے رہے ہیں. تو ابھی چونکہ انہوں نے جس طرح کی باتیں ٹرمپ صاحب نے کی ہیں تو وہ یورپ کو سوچنے پہ مجبور کر دیا ہے کہ آپ کو بھی اپنا بھی کچھ کرنا. تو میرے خیال میں ان نات کی تناظر میں اور ان ایکشن کے تناظر میں یہ جو کیر سٹارمر صاحب کا وزٹ ہے چائنا کا، یہ بہت ہی معنی خیز ہے اور بڑا، یعنی میں سمجھتا ہوں کہ اب اگر واقعہ ہی گرین لینڈ پہ چڑھائی کرتے ہیں
تو یہ تو یورپ جو ہے یہ صاف ظاہر بات ہے کہ نیٹو بکھر جائے گا، اور اس میں یہ ہے کہ الائنمنٹ ہوں گی، ری الائنمنٹ ہوں گی، تو اس میں چائنا کا ایک بہت بڑا رول بنتا ہے پھر. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بر وقت یہ وزٹ ہے کہ سامر صاحب کا وہاں جانا، اگرچہ ہم ان کی پارٹی سے نہیں ہیں، لیکن جب ملک کی بات آتی ہے تو ہم تقریباً ساری پارٹیاں اکٹھی ہیں. تو یہ دیکھنا ہوگا کہ چائنا اس میں کیا کرتا ہے. اگر واقعہ ہی بین الاقوامی قوانین کی دھجیاں اڑائی جاتی ہیں، اگر گرین لینڈ پر قبضے کی کوشش کی جاتی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس تناظر میں دیکھا جائے تو یہ بہت اہم وزٹ ہے. سر مجھے یہ بتائیں کہ سوال بنیادی یہ ہے کہ امریکہ کی مرضی کے مطابق دورہ ہو رہا ہے یا یہ کیئر سٹارمر کا اپنا انیشیٹو ہے؟ نہیں، وہ میرا اپنا تو یہ خیال ہے کہ برطانیہ کے امریکہ کے ساتھ تعلقات ہیں، بس دنیا بھر کے برطانیہ کے تعلقات ہیں. I'm not sure کہ اس میں ہمارے جو برطانوی وزیر اعظم کے دورے ہیں یہ کوئی کہ دوسرے ملک کے وزیر اعظم سے یا صدر سے پوچھ کر کے جاتے ہیں. یہ تو ان کا اپنا نہیں، انیشیٹو ہے، لیکن یہ چائنا کے اور امریکہ کے تعلقات میں تھوڑا سا ایک رفٹ تو موجود ہے، بلکہ بڑا تناؤ ہے ٹیرف کی وجہ سے. جب سے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب آئے مسلسل ان کے خلاف بولے چلے جا رہے ہیں، بزنس رکا ہوا ہے، لگایا ہوا ہے دونوں نے ایک دوسرے کے خلاف. لیکن امریکن ڈونلڈ صدر ٹرمپ نے صاحب تو نے ٹریڈ وار کس کو جاری کیا. تو اس بھائی تناظر میں کہہ رہا ہوں، نارملی تو نہیں ہم دیکھیے نا، اب یو کے اور ٹرمپ امریکہ کو صاحب کزن نے سمجھا جاتا ہے، تو کزن ڈیٹیچ ہو رہے ہیں. اور یورپ جو ہے وہ بھی امریکہ کے چین کے ساتھ معاہدے کر رہا ہے، انڈیا کے ساتھ بہت بڑا معاہدہ ہو گیا ہے. سب کے کہ جناب انڈیا تیل خرید رہا ہے روس سے اور ہم اس کے اوپر ٹیرف اتنا لگا رہے ہیں، تو توقعات تو وہاں بھی خراب ہے، لیکن وہ مدر آف آل ڈیلز یورپ نے کر لیا. تو یہ سارا تناظر میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ کیا واقعی ٹرمپ سے، امریکہ سے یورپین یو کے دور ہو رہے ہیں اور ان کی ٹیل زیادہ تر چین کی طرف چلی گئی ہے اور اپنے طور پر چیزیں کر رہے ہیں. نہیں، میں یہی کہہ رہا ہوں نا کہ ٹرمپ صاحب نے صرف چین یا دوسرے ممالک کی بات نہیں ہے، جہاں تک انہوں نے برطانوی فوجوں کی بات کی ہے کہ افغانستان میں جو لوگ ہیں انہوں نے کوئی اہم کردار نہیں کیا ہے، اگلے مورچوں پر یہ جا کے لڑے نہیں ہیں، یہ پیچھے رہے ہیں. اور اس سے تو پوری برٹش نے وہ غصے میں ہے، وہ ٹرمپ صاحب کے اس بیان کا بڑا سختی سے نوٹس لے رہی ہے کہ انہوں نے ہماری جو وہاں پہ قربانیاں ہیں ایک برٹش نیشنل ہونے کی حیثیت سے جو لوگ دیکھتے ہیں، تو انہوں نے اس کا بھی مذاق اڑایا ہے. تو اس نسبت سے یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ یورپ کو خود ہی جو پریزیڈنٹ ہیں امریکن وہ دور کر رہے ہیں اپنے اس طرح کے اوچھے بیان بازی کرنے سے اور اس طرح کے بیانات دینے سے، اور پھر یعنی نیٹو کے ممبر ممالک کو ہڑپ کرنے کے معاملے سے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب رفٹ چائنا اور امریکہ کو درمیان تو تھی، لیکن یہ رفٹ جو ہے اب یورپ اور امریکہ کے درمیان بھی بڑھ رہی ہے، اور اس ضمن میں چائنا امپورٹنٹ ہو جاتا ہے، بہت امپورٹنٹ جاتا ہے. اور میں یہ کہہ رہا ہوں وزٹ ہے یہ صدر ٹرمپ سے پوچھ کر میرے خیال میں نہیں کیا جا رہا، بلکہ میں بھی ہو سکتا ہے ان کے پوچھے بغیر یا ان کی مرضی کے بغیر بھی یہ کیا جا رہا ہے. ان کو تکلیف پہنچانے کے لیے بھی ہو سکتا ہے. اچھا لال صاحب ایک سوال ہے میرا، کیونکہ ٹریڈیشنلی یہ دیکھا گیا ہے کہ جب بھی امریکہ نے کسی ملک پر حملہ کیا، وہ عراق ہو، افغانستان ہو یا کسی اور جگہ ہو، ہمیشہ یورپ کی، نیٹو کی، یو کے کی ٹل بائی آل مینز ساتھ میں ہوتی تھی. اگر اس وقت جو ایران پر، میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ یہاں حملہ کرنا ہے، اس کے ملٹیپل پرپسز ہیں، ڈائمینشن ملٹیپل ہیں، رجیم چینج ہے، تیل پر قبضہ ہے، اسرائیل کی ہیجمنی کو قائم کرنا ہے، مڈل ایسٹ کو کلیئر کرنا ہے، گریٹر اسرائیل بننا ہے، افغانستان کے بلوچستان میں بیٹھنا ہے، بہت سارے مقاصد ہو سکتے ہیں، چین پر نظر رکھنی ہے، رشیا کے خلاف کھڑا ہونا ہے، گرین لینڈ ہے، یہ ساری چیزیں. لیکن اگر حملہ ہوتا ہے تو یو کے، یورپ کا یا نیٹو کا کیا رسپانس آپ کو لگتا ہے؟ آپ بتائیں کہ آپ کی بھی یہی انڈرسٹینڈنگ ہے، پارلیمنٹ بھی یہی باتیں ہو رہی ہیں کہ ایران پر حملہ ڈیفینیٹلی ہوگا یا ٹل جائے گا، اور دوسرا اگر ہوا تو ان لوگوں کے فیصلے کیا ہوں گے؟ دیکھیے جی، ایران پہ جو حملہ ہے یہ ایک حملہ کرنا آسان ہے،
لیکن پھر یہ جنگ کہاں ختم ہوگی یہ کوئی کہہ نہیں سکتا ہے. جنگیں شروع کرنا آسان ہوتا ہے، پھر ان جنگوں کو ختم کرنا یا کسی نتیجے پر پہنچنا بڑا مشکل ہے. نہ ہو لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ جو ماضی میں جو جہاں تک ہوا ہے، امریکہ نے جہاں بھی جا کر کے حملہ کیا ہے، چاہے وہ عراق تھا یا سیریا تھا یا اور کوئی جگہ ہے، ایون وینزویلا پہ بھی ہم نے اتنا کوئی زیادہ شور نہیں مچایا ہے. لیکن اگر وہ آ کر کے ممالک نیٹو کے ممبر ممالک پہ چڑھائی کرتا ہے امریکہ، جیسا کہ گرین لینڈ ہے، یا بالفرض وہ کینیڈا کے خلاف جو ہے وہ وہ کہتے تو ہو ہیں گیا کہ ڈاکٹر صاحب، میں ایران کی بات کر رہا ہوں، ٹائم بڑا کم ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ اگر یورپ پہ بات آئی تو پھر تو ہم الگ الگ ہوں گے، لیکن اگر یورپ کے علاوہ کہیں امریکہ جاتا ہے تو شاید برطانیہ تو یورپ کی بھی یہی ہوگی. یعنی پارلیمنٹ میں یہ بات ہو رہی تھی کہ کیا حملہ ہوگا ڈیفینیٹلی نہیں پارلیمنٹ کوئی بھی اوپنلی کوئی بھی نہیں کہہ رہا جی کہ کیا ہوگا، چونکہ وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ایران سے کچھ کنسیشنز لی ہیں، وہ ان کسی معاہدے پر آ جائے، ان کی مرضی کے مطابق جو ہے وہ ابھی تک وہ دباؤ بڑھا رہے ہیں. دباؤ ڈالنا ہے تو کنسیشن کس پہ ادا کرنی ہے؟ نیوکلیر تو انہوں نے تباہ کر دیا، وہ دعویٰ یہ کر رہے ہیں کہ ہم نے بم مارے ہیں اور تباہ کر دیا. مجھے رانا یعقوب صاحب سے بات کرنے دیں ذرا سا. سر یہی سوال آپ سے، آپ کی کیا انڈرسٹینڈنگ ہے؟ جی دیکھیں، آپ نے ہلکا سا انڈیکیشن خود ہی دیا ہے، اور وہ بڑا واضح اور بڑا پریما فیشائے ہے کہ یہ ایران پر حملہ پولیٹیکل چینج، جیوگرافیکل چینج، اسرائیل کی ہیگمنی اور بہت سی چیزیں ہیں. میرا خیال ہے کہ اس میں ایران کی تباہی اور ایران کو ایک مختلف حصوں میں تقسیم کرنا زیادہ مقصود ہے نسبتاً رجیم چینج. رجیم چینج صرف ایک نام ہے، اور وہ بالکل ایک ایمبیگوٹی سا کانسیپٹ ہے. اب دیکھیں نا، وہاں کے جو سربراہ ہیں خامنائی صاحب، ان کی عمر 86 سال ہے، تو وہ کتنے عرصے تک عام انسان بھی جیتا ہے، اور 86 سال میں کتنا کوئی شخص ایکٹیو ہوتا ہے، ہم خود سمجھ سکتے ہیں. تو 86 سال کے آدمی کی موجودگی میں آپ اس کو ایک ویسٹ کے اندر ایک مانسٹر کے طور پر پیش کریں، جو کوئی مڈل ایسٹ کے اندر پرابلم ہے اسی شخص کی وجہ سے ہے، اسلامی انقلاب کی وجہ سے ہے فلاں. اب دیکھیں نا، اسلامی انقلاب آیا، لیکن اب دیکھیں لوگ عام باتیں کر رہے ہیں میڈیا پر کہ بیک ڈور امریکہ کے ساتھ ایران کی ڈپلومیسی چل رہی تھی، اور وہ بہت سی باتیں، جب عراق کے اوپر کوئی حملہ ہوا اور جب اور کئی باتیں ہوتی، ایران اور امریکہ جو تھے وہ دونوں ایک بات پہ متفق ہوتے تھے در پردہ. تو اب کہ ممالک کو ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ایران پر حملہ کیا ملک کو توڑ کر اس کے کیا مفادات حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس میں اور کون سے سٹیک ہولڈر ہو سکتے ہیں. اب دیکھیں، پاکستان کے اوپر بھی ایران نے حملہ کیا 2 سال پہلے، پاکستان نے بھی بڑا بھاری جواب دیا ان کا بلوچستان میں. اب پاکستان کے الزامات یہ ہیں کہ پاکستان دہشت گردی ہوتی ہے، اس کے بیس کیمپس ایران کے اندر ہیں، اور وہ انڈیا ان کو آپریٹ کر. معاملہ اتنا نہیں ہے جیسے ہم ایک بحثیت پاکستانی یا بحثیت بہت سے لوگ صرف ایک جذباتی وابستگی کی طرح سے. اب ایران اور جو سعودی عربیہ ہے، ایڈیولوجیکل اختلافات ہیں، اور وہ بڑے گہرے ہیں. ایران وہ واحد ملک ہے مڈل ایسٹ میں جس نے عربی زبان کو قبول نہیں کیا، انہوں نے اپنے کلچر کو پروٹیکٹ کیا ہے اور عرب سے ہمیشہ علیحدہ رکھا ہے. اب ایک مسئلہ نہیں ہے، مسئلے تو کئی ہیں. تو اب آپ کا کیا خیال ہے کہ جو بے شک وہ جو بھی بیان دے سعودی عرب کہ اگر ہم اپنی فضائی حدود استعمال کرنے نہیں دیں گے تو نہ دیں آپ فضائی حدود. تو انہوں نے یہ تو نہیں ایسا کوئی کہہ دیا کہ ہم جنگ میں کود جائیں گے اگر ایران پر حملہ ہوا، اور کسی ایسے ملک نے کوئی ایسا بیان نہیں دیا. اب اور ویسے بھی آپ ان ممالک سے، میرا سعودی عرب یا انکلوڈنگ پاکستان اس لحاظ سے اہم ہے کیونکہ پاکستان کی ایک طاقتور فوج ہے، پاکستان کی جو حساس ادارے ہیں وہ انتہائی عقل مندی سے اور سمجھ اپنے انر اور آؤٹر باؤنڈریز کو. پاکستان ٹائم کی طرح چھوٹی جائے تو ڈاکٹر صاحب سے اور اشرف چغتائی صاحب سے میں فائنل میسج نہیں لے سکا. آج کے لیے بس اتنا ہی. میرا پیغام امن تک کا ہے، اور میرا امیج کوئی صحافی ہوں، اور ایک صحافی کا کام یہ ہوتا ہے کہ سچ کو سامنے لانا. اگرچہ سچ مشکل ہوتا ہے لیکن سچ ہی جو ہے وہ پریویل کرتا ہے، سچ ہی لاسٹنگ ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں. اور خبر طاقتور کے ہاتھ میں نہیں بلکہ سچ کے ساتھ ہے، جن کی کہانیاں دنیا کے سامنے نہیں ہوتی.